अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईद में 2 हफ्ते रह गए हैं। व्यापारियों ने मंडियों में माल ला के बांध दिया है। मवेशी मंडियों में ग्राहकों का आना ना होने के बराबर है। माल काफ़ी हद तक महंगा हो चुका है और हुकूमत ने ये नोटिफिकेशन जारी की है कि हर एक जानवर को कांगो वायरस से बचने की वैक्सीन लगाई जाए। तो चलिए हमारे साथ व्यापारियों से पूछते हैं कि क्या उनकी बैल जो है ये वैक्सीनेटेड है, और दूसरी बात ये कि कितने गाहक आ रहे हैं। गाहक अगर मिले तो हम उनसे भी जानेंगे कि वो आ रहे हैं, रेट ज़्यादा है, रेट में इजाफा हो चुका है या नहीं। चलिए, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये बताएं, आपके साथ तो काफ़ी माशाल्लाह से बच्चे हैं, और कितनी देर से आप मंडी में घूम रहे हैं बच्चों को लेके साथ? तकरीबन कोई 3 घंटे से हम ढूंढ रहे हैं। मतलब गर्मी में बच्चों को भी साथ लाए, शौक है इनका? बहुत ज़्यादा शौक है मेरे तो बच्चों का, सबसे ज़्यादा शौक इन छोटे बच्चों का, इनका और इसका। मंडी जाते हो, गाय मंडी जाते हैं। अभी पूछे कि बोलो किधर आए, तो कहीं गाय मंडी आए। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आप 2 घंटे 3 घंटे हो चुके हैं, तो आपने कोई ऐसा पसंद का जानवर आपको दिखा है जो आपको लगा हो कि हाँ यार ये जानवर मैं लेके जाऊँगा घर? बिल्कुल 3-4 पसंद किए हैं, बस अभी बड़े भाई के लिए इंतज़ार, वो आ जाए इंशाल्लाह, जो है ना, अल्लाह ने चाहा सौदा बन जाएगा। अच्छा, ये बताएं रेट में कुछ इजाफा हुआ है? थोड़ा नहीं जी, मैं कहता हूँ कि 100% इजाफा हुआ हुआ है। जो पिछले साल हम लेके गए थे, अगर 6 लाख का लेके, तो वो इस टाइम 12 लाख का कह रहे हैं। अच्छा, तो ये मतलब 100% डबल आप कह सकते हैं। तो जो दुगना इजाफा हो गया, इसकी वजह क्या है? इन लोग आपको क्या रीज़न देते हैं कि यार महंगा हुआ है? ये अगर आपको अपनी तरफ से बताऊँ ना, तो मैं ये कहता हूँ कि इसमें बहुत से आम लोग इन्वॉल्व हो गए हैं, जिनके पास थोड़ा सा भी पैसा है वो आके इसमें इन्वॉल्व कर रहा है। और जो पहले पुराने लोग आते थे ना, वो जो माल लेके आते थे, उनको अगर कह भी देते ना कि यार कुर्बानी की, तो वो रियायत भी करते थे। अभी आजकल हर बंदे एक जानवर में कम से कम 50 से 1 लाख रुपया कमाने की कोशिश कर रहा है, तो वो इस वजह से ये महंगाई ज़्यादा हो रही है। हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से होगी, लेकिन इतनी नहीं है जितनी इन हमारे लोगों ने बनाई हुई। अब मुझे ये बताएं, जब आप दाना लेते हैं या मवेशी कोई अपने घर के लिए ले रहे हैं, तो आप इस चीज़ की कंफर्मेशन कर रहे हैं कि इसका कांगो वायरस का वैक्सीन लगी हुई है या स्प्रे किया गया? बिल्कुल, ये तो मस्ट, इसके बगैर तो हम लेते नहीं भाई। इसी तो मैं खुद भी एक डॉक्टर हूँ। अच्छा, मैं भी अगला सवाल आपसे ये करने वाला था। तो ये कैसे, आप ज़रा हमारे व्यूअर्स को बता दें कि आप कैसे इस चीज़ को चेक करते हैं? हम इस चीज़ को इसलिए वो करते हैं ना कि क्योंकि ये तो अपने बच्चों के भी हम लेके जाएंगे, ये मेरे बच्चे हैं। अब ये जाएंगे, गाय को हाथ लगाएंगे नहीं, तो हमारे लिए प्रायोरिटी अपने बच्चे हैं। सीने उसके साथ फिर हमारे इलाके वगैरह को जिससे भी हम लेते हैं, वो हमारा एक मुस्तनद बंदा है, यार दोस्त भी है, तो हमें मतलब जब भी लेते हैं वो कंफर्म करके था कि वैक्सीनेशन भी हुई है, सब कुछ हुआ है। हम 3-4 साल हो गए एक ही बंदे से ले रहे हैं। चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। यू ऑलवेज वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई ये बताइए, आप माल कहाँ से ला रहे हैं? मुल्तान से। और ये माल पिछले सालों की निस्बत महंगा मिला या सस्ता मिला? आपने खुद पाले में? नहीं, मैंने खुद नहीं पाली, लिए ये महंगा है, और जो पिछले साल है उसकी निस्बत से थोड़ा बहुत महंगे है। थोड़ा बहुत क्या है कि ज़्यादा महंगे है। तो किस हद तक आपको लगता है कि एक 2 लाख का जो जानवर हुआ करता था 8 मन, वो आजकल कितने में मिल जाएगा? और आजकल पिछले साल से वो 2 लाख में जो मिलता था वो मिलता है अभी 2,70,80। अच्छा, जैसे कि रेटों में इजाफा हुआ है, महंगाई बढ़ चुकी है, आवाम बहुत सख्त परेशान है, तो आप मुझे ये बताएं, ईद के लिए लोग आ रहे हैं, आपसे बातचीत के चल रही है इस हवाले से? आओ जी, चल रहे हैं, आते हैं लोग, बहुत लोग आते हैं। अच्छा, तो जो लोग आते हैं वो आप सबसे पहले क्या कहते हैं कि बहुत महंगा है, गुजारा करो, या नहीं ऐसे ही देखते हैं, रेट पूछ के चले जाते हैं? बहुत तो आते हैं, रेट पूछ के चले जाते हैं, और बहुत जो है ना वो बोलते हैं कि ओ ये क्या हो, इतना महंगा है। हम बोलते हैं यार बस छोड़ दो, अगर लेने तो यही है, गन्ने नहीं लेने तो जाओ। अच्छा, तो क्या लगता है इस साल ये जो माल आप लाए हैं, माशाल्लाह से काफ़ी माल है, तो ये बिक जाएगा या नहीं? इंशाल्लाह बिक जाएगा, सिर्फ अल्लाह का इनाम रह जाएगा और माल सब कुछ बिक जाएगा, क्योंकि माल इतना है ही नहीं। और जो हमारा पास पिछले साल 20 लाख रुपए था, माल बहुत लिया था, आज 40 लाख रुपए, माल इतना नहीं है, इतना लिया ही नहीं है, देखो, क्योंकि वो महंगा है। तो ये महंगाई की वजह क्या हो सकती है? मतलब आप लोग तो वही फसलों की, जहाँ से आप लाते हैं वो गांव है, गांव एरिया है, हाँ, तो वहाँ पे वही फसलों की चीज़ों से इनको खाना खिलाया जाता है, सब कुछ सस्ता है, तो ये महंगा हर साल क्यों हो जाता है? और इसलिए कि हर चीज़ महंगा होता है ना, आटा महंगा होता है, जो गंदम होता है वो महंगा होता है, जो ये जिसको जो घास डालता है वो भी महंगा होता है। और हमको बोलता है जी 2 साल तुम इसको पालो, उसका पैसे के कैलकुलेटर के हिसाब से हिसाब लगाओ, तुम मुझे वही पैसे दे दो, 300 रुपये दिन इसका हिसाब करो, या 400 रुपये एक दिन का हिसाब करो, और 2 सालों का हिसाब इकट्ठा करो, ये तुम्हें फिर पता चलेगा। ये बताओ कि मंडी आए हो, किस टाइम से घूम रहे हो? तकरीबन 1.5-2 घंटे हो गए। अच्छा, तो अभी तक कोई अच्छा दाना नज़र आया? अच्छे दाने तो काफ़ी हैं, लेकिन रेस के लिहाज से जो है ना काफ़ी जो है ना ज़्यादती हो रही है। ज़्यादती इस लिहाज से हो रही है, अब जैसे 4 मन का 5 मन का जानवर है, उसे मैक्सिमम 3 लाख का होना चाहिए, 2.5 लाख का होना चाहिए। इन्होंने उसके रेट्स भी जो है ना 5.5, 6.5, 7.5
تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے, اتنا ظلم نہیں ہونا چاہیے. تو ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے ان سے پوچھا ہے کہ یار اتنا مہنگا کیوں کر رہے ہو, تو انہوں نے آگے سے آپ کو جواب دیا کہ یار آگے مہنگائی؟ سے ان کے پاس ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ ہم آگے سے مہنگا لائیں. تو مطلب یہ پھر پیچھے سے سرکل چلا آ رہے ہیں, یعنی خود مہنگا کریں, آپ کیا رکھتے ہیں؟ تو اب یہ تو اس طرح تو ہم اندازہ نہیں لگا سکتے, لیکن یہ ہے کہ جس بیوپاری کے پاس بھی جائیں تو یہ آگے سے یہی کہہ رہا ہے کہ ہمیں پیچھے سے مال مہنگا پڑ رہا ہے, پیچھے سے مال مہنگا پڑ رہا ہے. اگر آپ گوشت کے حساب سے بھی لگائیں 1100 روپے کلو کے حساب سے, تب بھی اگر ایک 8 من کا جانور ہے اس کی ڈیمانڈ, چلو اگر ویسے پیسے 4,10,000 بنتے ہیں تو یہ لوگ لاکھ روپے قربانی کا رکھ لیں, 5.5 لاکھ ڈیمانڈ کر لیں, 6 لاکھ کر لو, 6.5 لاکھ کر لو, چلو میکس 6.5 تک ہونا چاہیے. آپ اگر جائیں ادھر کسی کے پاس بھی جائیں, اگر 400 کلو کا جانور ہے نا, اس کے 12, 13, 14 سے کم نہیں مانگ رہے. تو یہ لوگ اپنی مزدوری, محنت خواری, ان سب میں وہ مزدوری 2, 2.5, 3 لاکھ روپے ایک جانور سے, ایک جانور تو نہیں لائے ہوتے نا, یہ تو 10, 10, 11, 11 جانور لائے ہوتے ہیں, تو آپ ہر جانور سے یہ 5, 5, 6, 6 لاکھ روپے نکالیں گے. تو مطلب آپ کو لگتا ہے منڈی کی ریٹ کافی تیز ہے؟ بہت زیادہ تیز ہیں مطلب. اور ایک اور بھی انٹرویو دینے لوگ آتے ہیں نا ادھر نیوز میں, تو ان کو منڈی کے ریٹ جو ہے نا, ہم بھی بلاگس دیکھ رہے ہوتے ہیں یوٹیوب وغیرہ پہ, تو ان میں ریٹس ان کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. جب اب اس دن میں ایک بلاگ دیکھ رہا تھا, اس میں ایک بیوپاری, اس کا ریٹ 5.5, 4.5, 3 جانور انہوں نے دکھائے, 4.5, 4.5 اور 5.5. ہم کل اسی بندے کے پاس گئے, ہم نے کہا یہ آپ کا بلاگ دیکھا تھا, اس کے کیا ریٹ ہے؟ تو اس نے کہا 7.5, 7.5 اور 6.5, 2 لاکھ روپے بڑھا دیا. ہم نے کہا یہ آپ کا بلاگ؟ کہتے نہیں, یہ تو بکے ہوئے ہیں, یہ تو ہم نے کل رات کو ہی مال بھیج دیا تھا. پچھلے سالوں سے اگر ہم آج کا کمپیریزن کریں تو اس سال کتنا مال مہنگا ہو گیا؟ کیونکہ آپ تو خود پال رہے ہیں, تو آپ بتائیں ریٹ کس حد تک بڑھائے ہیں آپ نے؟ یہ تو خود یہ پنجاب والا, پنجاب سے مال مہنگا ہو گیا, ادھر سے بھی مہنگا ہو گیا. یہ پنجاب سے ریٹ نکلتا ہے, ادھر تو پتہ نہیں لگتا ہے, پنجاب سے ریٹ نکل جائے گا, ادھر سے بھی مہنگا ہوتا ہے. یہ ادھر سے مہنگا ریٹ نکلتا ہے, ادھر سے پنجاب والا مہنگا بیچتا ہے, اس وجہ سے ادھر بھی مہنگا ہو گئے. اور اس سال مہنگا ہے مال, اس سے طرف سے مال زیادہ مہنگا ہے. اچھا, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس جتنا بھی مال ہے سارے 2 دانتوں والے ہیں؟ ہاں الحمدللہ, سارے ہمارا گھر کا پٹا ہے مال ہے, اور 2 دان والا ہے. اچھا, یہ بتائیں کہ 2 دانتوں والا جو دانہ ہے 8 من کا اگر ہو تو اس کی قیمت کتنی سے کتنی ہوگی؟ یہ تقریباً 18, 19 لاکھ, 17 لاکھ اتنا ہوتا ہے. 8 من کا؟ 8 من کا جی. تو کافی مہنگا نہیں ہو گیا؟ یہ تو بس منڈی کا ماحول ہے, ریٹ ایسے ہوتا ہے. اچھا, یہ بتائیں کہ لوگ ابھی بیل لینے آ رہے ہیں یا نہیں؟ کیوں نہیں آ رہا ہے جی, آ رہا ہے, سب لوگ آ رہے ہیں, چکر مکر لگاتا ہے, کوئی لیتا ہے کوئی نہیں لیتا ہے, کوئی انڈیا سے پوچھنا کرتا ہے. ابھی تک کوئی اچھا دانہ نظر آیا؟ آئے لیکن مہنگے ہیں یار. کس حد تک مہنگے؟ اگر پچھلے سال سے یا اس سے پچھلے سال سے مہنگے, پچھلے سال سے مہنگے. فی الحال تو مہنگے, ابھی آخری دنوں میں پتہ نہیں لگتا. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سال انشاءاللہ قربانی کے لیے کچھ لیں گے؟ یار انشاءاللہ جب واجب ہوگی تو پھر تو لوگ کرتے ہیں, اور واجب نہ ہو تو وہ تو الگ بات ہو. نہیں مطلب پسند کا جانور لینا, اس میں بات ہے. کہاں پسند کا, پھر تو انشاءاللہ خیر ہے, کوئی 10-20 ہزار مہنگا بھی جو ہے نا وہ پڑ جائے تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن اتنا بھی نہیں کہ جتنے ریٹ کہہ رہے ہیں. ریٹ کافی تیز ہے کافی تو وہ. اچھا, جانور لینے سے پہلے آپ یہ کانگو وائرس جو ہے اس کی ویکسینیشن کا پتہ کریں گے, کس پہ ہوا ہوا ہے انجیکشن کی؟ خواہ کریں گے, کیوں نہیں کریں گے, یہ تو آپ کو نہیں بتاتے, صاف بات یہ نہیں کہیں گے. تو آپ کیسے کنفرم کریں گے اس بات؟ ڈاکٹر سے کنفرم کریں گے. تو ڈاکٹر اب یہاں پہ تو یہاں پہ بھی ہوں گے ڈاکٹر, یا نہیں ہو تو چرگان چوک میں, بادشاہ خان چوک میں ہاسپٹل بھی ہے, اس سے بھی پتہ لگتا ہے. جی ناظرین, جیسا آپ نے دیکھا کہ مویشی منڈی تو سج چکی ہے, لیکن گاہکوں کا آنا نہ کے برابر ہے. بہت کم لوگ آ رہے ہیں, اور جو آ رہے ہیں ان کا تو یہ کہنا ہے کہ مال کافی حد تک مہنگا کر دیا. کچھ لوگ کا یہ کہنا ہے کہ 100% تک مال مہنگا ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے وہ لینے کی استطاعت نہیں رکھ پا رہے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. کیمرہ مین حذیفہ کے ساتھ فرحان خان, میڈیا 91 نیوز پشاور.